अस्सलाम वालेकुम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आपके सामने 3 ख़बरों पर बात करेंगे। सबसे पहली ख़बर है काज़ी फ़ायज़ ईसा का एक और मुतनाज़िआ तरीन फ़ैसला। ये एक शख्स मुबारक अहमद सानी इसमें मुलज़िम था और 7 जनवरी 2023 को उसे गिरफ़्तार किया गया। ये मुकदमा चिन्योट के थाना चनाब नगर में 6 दिसंबर 2022 को दर्ज किया गया और इस पर तौहीन कुरान और कादियानियत की तरवीज की दफ़ात के तहत मुकदमा दायर किया गया था। ये मुकदमात 295A से लेकर 295C तक होते हैं ताज़ीरात पाकिस्तान की दफ़ात के तहत। इसे सुप्रीम कोर्ट ने 5,000 रुपये के मुचलके जमा कराने के एवज़ इसकी ज़मानत का हुक्म दिया। इसकी तफसीलात ये हैं कि इस फ़ैसले को 6 फरवरी को जारी किया गया, मगर वो मुख्तसर फ़ैसला था। अभी 3 दिन पहले इसका तफसीली फ़ैसला जारी हुआ। इस फ़ैसले पर फ़रीद पराचा, जो कि साबिका जमात इस्लामी के रहनुमा हैं, उनका कहना है कि 6 फरवरी को जो 3 रुकनी बेंच ने फ़ैसला दिया वो इंतहाई मुतनाज़िआ फ़ैसला था। फ़ैसला आइन और कानून से मुतसादिम है। ये तहरीफ शुदा, यानी तहरीफ कहते हैं तब्दीली, जो अल्फाज तब्दील करके लिखा जाता है। वो कहते हैं ये तहरीफ शुदा कुरान मजीद शाये करने से मुतालिक था कि कादियानी इसे शाये कर रहे हैं, जिनको पाकिस्तान के आइन ने अक़लियत करार दिया है। एक JIT बनी और उसके बाद कुरान बोर्ड के लेटर पर एक FIR दर्ज करने की सिफारिश की गई और ये FIR दर्ज हो गई। ये बात वाज़े हो चुकी थी कि पाकिस्तान के कवानीन की मुखालफत हुई है। फिर मुलज़िम ने ज़मानत के लिए दरख्वास्त दी। चीफ जस्टिस ने वकला को बोलने की इजाज़त ना दी, ना दलाइल सुने। ऐसा लगा जैसे वो पहले से इरादा या फ़ैसला करके बैठे थे। ये फ़रीद पराचा साहब के अल्फाज हैं जो मैं आपके सामने एज़ इट इज़ रख रहा हूँ। वो कहते हैं फ़ैसले के कई पहलू बहुत काबिल एतराज़ हैं। आईन पाकिस्तान के आर्टिकल 20 का हवाला दिया गया है। हर किसी को मजहबी आज़ादी का हक हासिल है, मगर इस आर्टिकल का आगाज़ ही इस लफ्ज़ से होता है कि कानून के मुताबिक मजहबी आज़ादी होगी। ये देखिए, मैं आपके सामने आइन का आर्टिकल 20 रख रहा हूँ। अब इसे अगर आप पढ़ें तो इसमें है कि फ्रीडम टू प्रोफेस रिलीजन एंड टू मैनेज रिलीजियस इंस्टीट्यूशंस सब्जेक्ट टू लॉ। इसमें फिर पहला वर्ड है सब्जेक्ट टू लॉ, पब्लिक ऑर्डर एंड मोरालिटी। ये 3 चीज़ें पहले ही लिख दी गई हैं कि कानून पे अमल दरामद करते हुए, यानी कानून के मुताबिक। जैसा कि फ़रीद पराचा साहब ने कहा कि कानून के मुताबिक मजहबी आज़ादी हासिल होगी, बेलगाम मजहबी आज़ादी हासिल नहीं होगी। ये एक मुतनाज़ किताब है तफसीर सग़ीर, जिस पर पाबंदी लगी हुई है पाकिस्तान में। इसकी इशाअत या फैलाने का रास्ता खोल दिया गया है। ख़त्म नबूवत के मुतफ़िक़ा अक़ीदा के ख़िलाफ़ है ये फ़ैसला। चीफ जस्टिस पाकिस्तान आइन की तशरीह और हिफाजत में नाकाम रहे हैं, इन्हें इस्तीफ़ा देना चाहिए। हम रंजीदा हैं। चीफ जस्टिस ने एक ऐसा रास्ता खोला है कि 100 साला जिद्दोजहद को नुकसान पहुँचाया गया है। अब इस फैसले में ये भी तहरीर किया गया है कि तौहीन कुरान की दफ़ात ख़त्म करने का हुक्म दिया गया है, जो कि ये सरासर ज़्यादती है, क्योंकि किसी चीफ जस्टिस को ये इख्तियार हासिल नहीं है कि वो दफ़ात को ही हज़फ करने का हुक्म दे दे, यानी उनको ही ख़त्म कर दे। ये 2/3 अक्सरियत से बनाया हुआ आइन है। इसके बाद फजलुर रहमान साहब ने भी इस पर बात की है और उनका कहना भी मैं आपको एज इट इज़ पढ़ देता हूँ। वो कहते हैं कि चीफ जस्टिस पाकिस्तान का कादियानियों को अपने मज़हब की तबलीग की इजाज़त देना आइन, कानून और शरीयत के मुनाफी है। इस फैसले को हम मुस्तरद करते हैं। फैसले में दिए गए कुरान मजीद के हवाले गलत और बददियानती पर मबनी हैं। आइम्मा और खुतबा, यानी इमाम साहिबान और ख़तीब साहिबान,
جمعہ کے خطبے میں اس فیصلے کے خلاف آواز بلند کریں۔ فیصلے کے خلاف اپیل میں جمعیت فریق بنے گی۔ اس کے بعد اگلی خبر ہے مریم نواز نے، جو کہ پنجاب کی وزیر اعلیٰ بننے جا رہی ہیں، ان کا بیان ہے، وہ کہتی ہیں کہ کرپشن میری ریڈ لائن ہے۔ سبحان اللہ۔ یہ فرما رہی ہیں کہ میں کرپشن کسی صورت برداشت نہیں کروں گی۔ انگلش میں کہا جاتا ہے چیریٹی بگنز ایٹ ہوم، سخاوت گھر سے شروع ہوتی ہے۔ پہلے وہ اپنے گھر میں دیکھیں کہ کس کس نے کرپشن کی ہے۔ کیا وہ بتا سکتی ہے کہ ان کے خاندان کے پاس جو ایون فیلڈ اپارٹمنٹس ہیں وہ کیسے بنے؟ ان کی رقم کہاں سے آئی؟ کیسے ٹرانسفر ہوئی؟ کس کے نام ہے؟ پاناما کا جواب کیا ہے؟ اس کے چچا، کزن، والد اور خود انہوں نے اپنی جائیدادیں کیسے بنائیں؟ اکاؤنٹس کے اندر اربوں روپے کیسے آئے؟ ٹی ٹی اکاؤنٹس میں رقم کس نے کب اور کیسے بھیجی؟ چپراسیوں، کلرکوں، ڈرائیوروں کے اکاؤنٹس میں رقم کیسے آئی؟ کیلیبری فونٹ کب ایجاد ہوا اور اسے آنے سے پہلے استعمال میں لانا جرم ہے، غیر اخلاقی ہے۔ میں آپ کو کرپشن کے میننگ پہلے سمجھا دوں کہ ہے کیا۔ کرپشن کے معنی خراب، ٹوٹے ہوئے، عیبی کے معنوں میں استعمال ہوتا ہے۔ مشہور فلسفی ارسطو نے اسے بدعنوانی کے معنوں میں استعمال کیا، یعنی رشوت لینا، اپنے اختیارات کا ناجائز فائدہ اٹھا کر کسی دوسرے کا وہ کام کرنا جس کا وہ اہل نہیں ہے۔ اب یہ تمام چیزیں خود مریم نواز پر ثابت ہوتی ہیں۔ کیوں؟ کہ مریم نواز نے جن آزاد لوگوں کو خریدا، نااہل لوگوں کو دھاندلی اور ووٹ چوری کر کے جتوایا گیا، کیا یہ اختیارات کا ناجائز استعمال نہیں ہے؟ یہ کوئی سرکاری عہدہ نہیں رکھتی مگر پھر بھی ان کے ساتھ وزیر اعظم کا پروٹوکول ہوتا ہے، تو یہ سب بھی کرپشن ہے جناب۔ پہلے آپ اپنے آپ کو تو دیکھ لیجئے کہ آپ نے کرنا کیا ہے۔ توشہ خانہ سے آپ نے گاڑیاں لیں جو قانون کے خلاف ہیں۔ توشہ خانہ سے گاڑی لی ہی نہیں جا سکتی۔ ان کے والد محترم نے گاڑی لی ہے، انہوں نے خود گاڑی لی ہے۔ اب یہ کہہ رہی ہیں کہ یہ میری کرپشن ریڈ لائن ہے۔ آپ کو یاد ہوگا سپریم کورٹ نے پاناما کیس کے فیصلے میں لکھا تھا کہ تو ادھر ادھر کی نہ بات کر، یہ بتا قافلہ کیوں لٹا؟ مجھے راہزنوں سے گلا نہیں، تیری رہبری کا سوال ہے۔ تو ان لوگوں کو چاہیے کہ ان کے اوپر جو بھی کیسز بنائے گئے تھے، یہ ان کیسوں میں باعزت بری ہوں، ثبوت دے کر بری ہوں، منی ٹریل دے کر بری ہوں۔ ان کا کوئی ایک کیس ایسا نہیں ہے جس میں یہ باعزت بری ہوئے ہوں۔ یہ جب بھی بری ہوئے ہیں، یا ڈیل کی بنیاد پر یا ٹیکنیکل بنیادوں پر ان کے فیصلے ختم ہوئے ہیں۔ انہیں سپریم کورٹ نے سسیلین مافیا کا خطاب دیا گیا تھا۔ ان کے بارے میں تو یہ شعر صادق آتا ہے کہ کروں گا کیا جو کرپشن بھی چھوڑ دی میں نے، کروں گا کیا جو کرپشن بھی چھوڑ دی میں نے، مجھے تو اور کوئی کام بھی نہیں آتا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔